Kei Bizant ke asari chihint, Kei Bizant ke asari chihint, माँ वता कुश्त ब जिंदगी इंचो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज़ के साथ में हूं तारिक मसूद बलूच। नाजरीन, मेरी आवाज़ की आज की खुसूसी रिपोर्ट करीम दश्ती की बरसी। नाजरीन, करीम दश्ती को कौन नहीं जानता, सब जानते हैं। करीम दश्ती एक ऐसे सरखेल हैं, एक ऐसे इंसान, एक ऐसे कौम दोस्त इंसान जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी बलूच वतन, बलूच सरडगार, बलूच जुबान अदब की तरक्की और तरवीज में गुजार दी। नाजरीन, करीम दश्ती की शायरी अगर उस पर आप एक निगाह दौड़ाएं तो आप वो बिल्कुल हैरत ज़दा हो जाएंगे कि इन्होंने अपनी शायरी में कितनी दफ़ा बलूच की मुस्तकबिल की पेशनगोइयाँ की हैं जो आज के दौर में सच साबित हुए हैं। 80 की दहाई में उनकी शायरी में उन्होंने बहुत सारी ऐसी पेशनगोइयाँ की हैं जो आज के दौर में परफेक्ट आए हैं, यानी फिट आए हैं कि आज के दौर में उन्होंने जो जो कल कहा आज वो सच साबित हुए हैं। उन्होंने उस मिजाज को समझा, उस रविश को समझा जो उस दौर में रवा रखा गया था। उस रविश को मद्देनजर रखते हुए करीम दश्ती ने अपनी शायरी में बहुत सारी बातें उस वक्त कह दी थी कि आप मतलब आपके मुस्तकबिल में ये चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं। तो आज वो चीज़ें हो रही हैं। ये करीम दश्ती ने अपनी शायरी में, अपनी अदब में, और करीम दश्ती ऐसे इंसान, ऐसे अदीब और दानिश्वर थे जिनकी निगाह में शायरी भी थी, उनकी मतलब जहन में ड्रामा निगारी भी थी, वो अफसाना निगारी भी थी, मतलब वो सब कुछ लिखते थे। करीम दश्ती आज हम में मौजूद नहीं है। 1939 को पैदा होने वाले करीम दश्ती की आज बरसी मनाई गई, यानी 40 साल बाद उसकी बरसी दश्त कुंचती में मनाई गई, जहां पर दूरंदेश दानिश्वर, अदीब, शोहराए कराम और दिगर ने बड़ी तादाद में शिरकत की दश्त कुंचती में। कल ये करीम दश्ती लफ्ज़ां की दीवान, जिसकी मतलब इंतज़ाम और इंसराम के फ़राइज़ मूसा दश्ती और मज़ार दश्ती सरंजाम दे रहे थे। तो ये प्रोग्राम अपनी नौयत से बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम था, जहां बहुत कुछ सुनने को मिला। वहां पर जो अदीब और दानिश्वर थे जिन्होंने करीम दश्ती की ज़िंदगी टटोल टटोल कर लोगों को बता दी कि उनकी ज़िंदगी कैसी ज़िंदगी थी और उसकी जो शायरी है वो कैसी शायरी थी और वो किस तरह के इंसान थे, और उनके रग रग में यानी बलूच परवरी, बलूच दोस्ती ऐसे मतलब सराहियत कर चुकी थी कि वो अपनी शायरी में बलूच की बात करते थे, बलूच सरजमीन की बात करते थे, बलूच कौम की बात करते थे, और उन्होंने हमेशा उस सरखेल का किरदार अदा किया, जैसे कि सैयद ज़हूर आशमी हैं और दिगर जो शोहराए कराम हैं, बड़े बड़े बलूच शोहराए कराम हैं, उनमें शुमार होते हैं जिन्होंने अदब की तरक्की और अदब की तरवीज में हमेशा किरदार अदा किया। नाजरीन, बलूची यानी करीम दश्ती लफ्ज़ां की दीवान में हमने वहाँ पर जो करीम दश्ती की हालात ज़िंदगी पर जिन्होंने अपने मकाले पेश किए, जिनमें हम्बल आफरीन, मकबूल नासिर, कदीर लुकमान, मास्टर सलीम बलूच, अली गौहर और दिगर ने इस हवाले से अपने अपने मकाले पेश किए और करीम दश्ती की हालात ज़िंदगी ऐसे अहसन तरीके से बयान की। और वहां पर जो स्टेज के फ़राइज़ सरंजाम दे रहे थे शुक्रुल्लाह यूसुफ। नाज़रीन, हम यहाँ पर एक छोटी सी बात और भी है, लेकिन ये जो प्रोग्राम शायद उजलत में किया था, जिनमें बहुत सारे ऐसे अदीब और दानिश्वर थे जो इस प्रोग्राम में शामिल ना हो सके। शायद इनविटेशन नहीं गई होगी या कि फिर कोई पता नहीं क्या वजह हो सकती है कि करीम दश्ती जैसी बड़ी शख्सियत के लिए जो कुछ बड़े अदीब और दानिश्वर जैसे कि प्रोफेसर डॉक्टर सबूर बलूच हैं, और इसके अलावा डॉक्टर गुलाम फारूक साहब हैं, डॉक्टर ताहिर हकीम साहब हैं, और इसके अलावा गनी परवाज साहब हैं, और इनके अलावा जो हमारे बुजुर्ग जो शायर हैं
یوسف عزیز گجکی صاحب، یہ بڑے بڑے جو دانشور ہیں جنہوں نے کریم دشتی کو شاید دیکھا بھی ہوگا، کریم دشتی کے ساتھ ان کی نشست و برخاست بھی ہوگی، ان لوگوں کو بلانا بھی چاہیے تھا، لیکن پھر بھی یہ جو جوان یعنی کہ بات کی جو پدریج ہے، انہوں نے بھی کریم دشتی کی زندگی پر، جیسے کہ مقبول ناصر ہیں، قدیر لقمان صاحب ہیں، گوہر علی گوہر ہیں، انہوں نے گوہر مطلب وہ گوہر قیمتی باتیں بتائیں ان کے بارے میں، اپنے کریم دشتی کے بارے میں انہوں نے بہت ساری ایسی باتیں تھیں جو ہمیں پتہ بھی نہیں تھیں۔ کریم دشتی کس طرح کے انسان تھے، ان کی زندگی کس طرح گزری، انہوں نے کیسی شاعری کی، ان کی شاعری کا جو مین کردار تھا وہ کیا تھا، اور وہ ساری چیزیں وہاں پر یہ بھی بتایا گیا، جیسے کہ علی گوہر نے بتایا کہ کریم دشتی کی زندگی کی بہت ساری ایسے پہلو ہیں جنہیں ٹٹولنا بھی ضروری ہے، ریسرچ کی بھی ضرورت ہے، اور وہاں پر دیگر جو لوگ موجود تھے، جیسے سابق ڈسٹرکٹ چیئرمین کیج حاجی فدا دشتی بھی وہاں پر موجود تھے، انہوں نے بھی اپنی باتوں میں یہ بات بتائی کہ کریم دشتی کے حوالے سے یہاں پر کسی بڑے لائبریری کا اہتمام کیا جائے اور یہاں پر کوئی ریسرچ سینٹر بھی کھولا جائے تاکہ کریم دشتی پر ریسرچ ہو، کیونکہ اس کی زندگی یہ نہیں ہے صرف ہم بیان کریں، وہ اس سے بہت زیادہ ان کی زندگی زیادہ وسیع تھی جن پر ریسرچ کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اس پروگرام میں وہاں پر جو کمنٹس دیے میڈیا کو، وہاں پر موسیٰ دشتی تھے، دیگر افراد نے وہاں پر بھی کمنٹس دیے، ان کا بھی کہنا یہی ہے کہ کریم دشتی پر مزید جاننے کے لیے نوجوانوں کو کریم دشتی سے روشناس کرانے کے لیے یہاں پر بہت سارے کام باقی ہیں جو کرنے ہیں، اور اس حوالے سے یہاں پر جو بلوچی زبان اور ادب کو پروان چڑھانے کے لیے جو ادارے قائم ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کاوشیں کریں، کریم دشتی کو مطلب روشناس کرانے کے لیے جو نئی جنریشن ہے وہ بتا دے کہ کریم دشتی کیسی شخصیت تھی۔ بابا ساریہ مطلب ما کم میں ٹائم واسطہ واقعی پروگرام بنا کتا نوما دیما ہی کوششا کنے واجہ واجہ کریم دشتیہ یہ پیڑا بازیں مطلب ڈرامہ نگاری، نگاری اور دیکھے قصہ گیدی قصہ وغیرہ بارہ بعضی چیزیں نوشتہ پتا باوچی کوششہ کرنے کی دیما ما واجہ ہے، ہر چیز واجہ گردی کم آئیہ دیما بیارے نو میں ملوک کسانے شوق چوری بزانت کے واجہ چی ہی دشتی مامی سرپت بند کے وطی عہدے یا کہ کاملیں انسانی بتا کو آئی تو کا وطی علق وطی ملک وطی دیہ وطی مردم وطی کشور مردمانی واسطہ آیا کنچیں مہروان انسانی بتا کہ آیا وطی زند ہر وقت پا مخلوق جیڑہانی معاملاتانی گہبودی خاطرہ نادر کتا وہ آئی جہد بتا کہ من دعائیں مردمانہ بچنان و یک جگہ بکنا آہانا یک پلیٹ فارمی سرا بیارا، مقصد اسے کہ مہر و دوستی ہے۔ مرچی دشت کنچی تیمات کے کریم دشتی لفظاں کی گلے لک محنت کا یہ چھوڑی پر بڑا دیوانے داشت کا، اور کریم دشتی یک عہدی شاعری بتا اور مروچی کے اسٹیج سرے مردماں کریم دشتی شاعری و آئی نقکاری پڑھائی چو گپ جا اوئی میں نندوں کے نو دربر اور نندوں کے مردمانی وسطہ یک بلائیں سکینی و شرفی بتگا، اور کریم دشتی کجاں بھی یک پڑھی ہے تو گپ بجنے پکولے واجہ گوھر اقبال بالیے کے روچانی روچ لگی، اور مروچی کی شارٹ پیریڈا کے مردمائی وچی نوشتاں کو انتا بعد وشن دوستان سے بیش معاشمے میں نتوانا کے شماعت کا میں پروگرام خبریں جاتا یہ لفظاں کی کریم دشتی لفظاں کی مجلس سے دومی شاعری دیوانے کے ادا باتیں دات گئی، اور میں کوشش ہمیں ماہ اروتا کریم دشتی ہے آتا ہے پروگرام بکنے واش لوگ باندے شاعر ہستا آبیا دیما بیاں اور بلوچی دیما پر
تو ستکام آئے پائے درود آرا برتا بندو مندو چادر مادر دروس ہو جیبل ہو جیبل ہو جیبل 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 او جیبل جیبل جیبل